हमें बताया जाता है कि ये तरक्की का दौर है, रोशन ख्याली का दौर है। छोड़ें पुराने ज़माने की बातें, छोड़ें शर्म व हया की बातें, छोड़ें तरतीब की ज़िंदगी। ये पुरानी बातें 1400 साल पहले की बातें, कोई तरक्की की बात करें। हमारे बहनों के सरों से शर्म व हया के नाम पर दुपट्टे उतार दिए गए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शर्म व हया के हवाले से मौजूदा दौर में मिंबर व महराब से आवाज़ उठाना ये हर आलिम की, हर दीनदार की, हर कलमा गो की ज़िम्मेदारी है। हमारा जो माशरा दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा है, नौजवान बच्चे और बच्चियों में बेहयाई का जो रुझान है, इस रुझान को कम करने के लिए हम हर कलमा पढ़ने वाले मुसलमान की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी निभाए, ताकि ये शर्म व हया का जो जनाजा निकल रहा है नौजवान बच्चे और बच्चियों से, ये सिलसिला किसी न किसी तरीके से रुक जाए। जिस आदमी से जितना हो सकता है, जिस अंदाज से वो बेहयाई को रोक सकता है, चाहिए हमें कि हम बेहयाई को रोक दें। शर्म व हया, इस हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर एक दीन और मज़हब में कोई ख़ास और एक इम्तियाज़ी वस्फ़ होता है कि जो बड़े वाज़े अल्फाज में शरीयत मुतहरा उसे बयान करती है। जैसे इससे पहले मज़ाहिब और दीनों में अफ़्व व दरगुज़र की अहमियत या वाज़ व नसीहत के हवाले से बातें की जाती थी, इसी तरह हर दीन में एक इम्तियाज़ी वस्फ़ होता है। हमारे दीन इस्लाम का जो इम्तियाज़ी वस्फ़ है वो शर्म व हया है। उम्मत मुस्लिमा, हर कलमा पढ़ने वाले मुसलमान को चाहिए कि वो शर्म व हया वाली ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दे। शर्म व हया किसे कहते हैं? शर्म व हया हमने ये समझा हुआ है कि आदमी बुराइयों से रुकता रहे, फवाहिश से रुकता रहे, ज़िना से रुक जाए, शराब पीने से रुक जाए, ये हया है। बदकारी से रुक जाए, जुआ और शराब से रुक जाए, ये बेहयाई से रुकना है। बात ऐसी नहीं है। हर ऐसी बात जो नापसंदीदा है, हर नापसंदीदा बात से रुक जाना, ये शर्म व हया है। खाने पीने के आदाब हैं, आदाब के मुताबिक खाना खाना ये अदब है, ये हया है। खाने के आदाब में बेअदबी या किसी अदब को छोड़ देना, ये शर्म व हया को छोड़ देना। तो शर्म व हया से बुराइयों से रोकने का नाम नहीं है, सिर्फ फवाहिश से रोकने का नाम नहीं है, बल्कि हर नापसंदीदा बात को छोड़ देना, ये शर्म व हया है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में फरमाया कि हर एक दीन और मज़हब में एक इम्तियाज़ी वस्फ़ वो करता है, और मेरे दीन इस्लाम में जो इम्तियाज़ी वस्फ़ है वो है शर्म व हया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल हया वल ईमान क़ुरनाउ जमीअन। ईमान और हया ये दोनों इकट्ठे रहते हैं, दोनों की रहने की जगह एक है, ये दोनों इकट्ठे हैं, ये अलग अलग नहीं है, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। इज़ा रुफ़िअ अहदुहुमा रुफ़िअ आखर औ कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इन दोनों में से जब किसी एक को उठा लिया जाता है, दूसरा खुद ब खुद उठ जाता है। तो शर्म व हया का आपस में ऐसा जोड़ है कि दोनों इकट्ठे रहते हैं, ये अलग नहीं होते। इनमें से किसी एक को भी अलग कर दिया जाए, दूसरा खुद ब खुद अलग हो जाए। इसलिए हया को बरकरार रखने से ईमान बरकरार रहता है। हया की फ़िक्र करेंगे तो ये असल में ईमान की फ़िक्र है। और अगर शर्म व हया को छोड़ दिया जाए, बेहयाई को अपनाया जाए, तो ये गोया कि हम खुद ब खुद अपने ईमान से दूरी इख्तियार कर रहे हैं, और ये बात हमारे लिए बहुत बड़े ख़तरे की बात है। हमें समझाया जाता है, हमें सिखाया जाता है, हमें बताया जाता है कि ये तरक्की का दौर है, रोशन ख्याली का दौर है। छोड़ें पुराने ज़माने की बातें, छोड़ें शर्म व हया की बातें, छोड़ें तरतीब की ज़िंदगी। ये पुरानी बातें 1400 साल पहले की बातें, कोई तरक्की की बात करें। हमारे बहनों के सरों से शर्म व हया के नाम पर दुपट्टे उतार दिए गए। हमारे बहनों के, माओ बेटियों के बाजू ऑफ हो गए, हमारी माओ बहनों के पांचे टखनों से ऊपर हो गए। हमारी माओ बहनों के तस्वीरों को चौक चौराहों पे लगाकर, इनकी तस्वीरों को सजाकर तरक्की का नाम देकर हमें सिखाया जाता है कि असल तरक्की ये है, जबकि तरक्की ये नहीं है। बेहयाई तरक्की नहीं है, बेशर्मी तरक्की नहीं है। माँ बहन बेटी की तस्वीर चौक चौराहों में लटकाकर, इसको तरक्की नहीं कहते। तरक्की के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फरमान है वो असल तरक्की है, जिसके बारे में मुझे और आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता गए। तरक्की उसे कहते हैं। हमने शर्म व हया के छोड़ने को तरक्की समझ लिया, बेहयाई को तरक्की समझ लिया, बेशर्मी को तरक्की समझ लिया। हमारे भाइयों ने, दोस्तों ने निकर पहनना शुरू किया है, और ऐसे निकर
جن میں گھٹنے بھی نظر آئے، جس میں ران بھی نظر آئے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ایک صحابی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی ران کو چھپا لیں، یہ ران سطر میں داخل ہے، آپ کی ران نظر نہیں آنی چاہیے۔ جبکہ ہمارے بھائی کتنے ایسے لوگ ہیں جو ایسے لباس پہنتے ہیں کہ جس میں سطر بھی نظر آ رہا ہوتا ہے، اور اس کو ہم حیا کا نام دیتے ہیں، اس کو ہم روشن خیالی کا نام دیتے ہیں، اس کو ہم ترقی کا نام دیتے ہیں۔ ترقی تو وہ تھی کہ جب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک خط بھیجتے تھے دریا کے نام، تو وہ دریا چلنے لگتا تھا۔ ترقی وہ تھی کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنی چادر بھیجی کہ لے جاؤ میری چادر کو، میرے جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو میری چادر دکھا دو، یہ دکھانے کافی ہے۔ صحابی گئے، تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چادر کے ذریعے سے تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگ کو دھکیلتے رہے حتیٰ کہ اسے پہاڑ کے اندر داخل کیا۔ اصل ترقی تو یہ تھی، شرم و حیا والے لوگ تھے، صحیح معنوں میں دین اسلام پر چلنے والے لوگ تھے۔ رب تعالیٰ نے اتنا نوازا، 1400 سال کے بعد بھی ان حضرات کے نام آج زندہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحیاء من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے، اور حیا کا مقام اور مرتبہ وہ جنت ہے۔ حیا کا نتیجہ، حیا کا مقام اور مرتبہ اصل میں وہ جنت ہے۔ اور فرمایا بے حیائی یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا انجام جہنم ہے۔ میں اور آپ شرم و حیا کو چھوڑ کر جہنم والے راستوں کو اختیار کر لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہ فرمایا قرب قیامت کچھ ایسے عورتیں ہوں گی جو لباس پہنے ہوئے ہوں گی جبکہ وہ پھر بھی ننگی ہوں گی۔ لباس پہنا ہوا ہو کر بھی ننگا ہونا، یہ بات شاید ہمارے سمجھ میں نہ آئے، لیکن آپ معاشرے میں دیکھ رہے ہیں لباس پہنا ہوا ہوتا ہے لیکن جسم کے خد و خال نظر آ رہے ہوتے ہیں، ہر ایک اندام نظر آ رہا ہوتا ہے، ہر ایک اندام کا حسن لوگوں کو دکھانے کے لیے ایسا لباس، ایسا باریک لباس استعمال کی جاتا ہے کہ وہ دور سے سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ یہ لباس نہیں ہے۔ یہ ننگی عورتیں اتنا باریک لباس استعمال کرنا کہ جسم کا خد و خال بھی نظر آئے، اور اتنے باریک دوپٹے استعمال کرنا کہ سر کے بال بھی نظر آئے، اس طریقے سے برقعے کا استعمال کہ جس میں پورا جسم نظر آئے، اس کو پردہ نہیں کہتے۔ ماں اور بہنوں بیٹھیوں، ہم فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا نام لیتے ہیں، شرم و حیا تو اصل میں ان لوگوں میں تھا۔ فرمانے لگی اے علی مجھے رات کو دفنانا، میں نے شرم و حیا والی زندگی گزاری ہے، اور میں نہیں چاہتی کہ میرے کفن پر بھی کسی غیر محرم کی نظر پڑے، میرے جسم پر تو دور کی بات، میرے کفن پر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ شرم و حیا کا یہ عالم تھا۔ میں اور آپ بھی ان کے نام لے ہوئے، کیا ہم ان جیسے شرم و حیا والے ہیں؟ عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک کنواری لڑکی سے زیادہ شرم و حیا کرنے والے عثمان ابن عفان ہیں۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ تشریف فرماتے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تشریف لائے، آپ اسی طرح بیٹھے رہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تشریف لائے، آپ اسی طرح بیٹھے رہے، عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ جب اندر تشریف لائے تو آپ بیٹھے اور آپ نے اپنے کپڑے ٹھیک کیے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے والد صاحب تشریف لائے، آپ اسی کیفیت میں بیٹھے رہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تشریف لائے، آپ اسی کیفیت کے ساتھ بیٹھے رہے، لیکن جب عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ تشریف لائے آپ نے اپنی کیفیت بدل لی اور آپ صحیح کر کے تشریف فرما ہوئے۔ اس کی وجہ اور علت کیا ہے؟ آپ فرمانے لگے عائشہ کیا میں اس آدمی سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں؟ شرم و حیا کا اتنا بڑا اور عظیم پیکر ہے کہ فرشتے بھی اس سے حیا کرتے ہیں، تو میں کیوں نہ ان سے حیا کروں؟ شرم و حیا کی زندگی اختیار کرنی چاہیے، دین اسلام کے مطابق اپنی زندگی اختیار کرنی چاہیے، دین اسلام کو اپنانا چاہیے، ورنہ آنے والا وقت ہمارے لیے خطرے کا باعث ہو سکتا ہے۔ رب تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔